नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू के ज़रिए जैसे मर्दों को मुसीबत के अंदर मुब्तला किया जाता है और मर्दों की मखसूस अमराज को छेड़ा जाता है, इसी तरह जादू के ज़रिए औरतों की मखसूस अमराज को भी छेड़ा जाता है। औरतों के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां जादू के ज़रिए छेड़ी जाती हैं। अच्छा, ये जादू के ज़रिए औरतों के साथ किस किस तरह के खिलवाड़ होते हैं, कोशिश कर रहा हूँ हर तरह की वीडियोज़ इन जादूगरों की चालों को, साजिशों को बेनकाब करता चलूँ और उसके साथ साथ अपनी उम्मत मुस्लिमा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार मुसलमानों को इन चालों से, इन साजिशों से उनके जो है उन साजिशों के मुंह से पर्दा हटा दूं, ताकि इन चीज़ों से हम बच सकें और कोशिश करें कि हम अपने अल्लाह से ताल्लुक़ को मज़बूत से मज़बूत रखें। वैसे तो ये वीडियो मैंने बाद में बनानी थी, एक मोहतरमा का बार बार इसरार था कि इस चीज़ के ऊपर वीडियो बनाए। हमने वादा किया था कि जल्दी इस टॉपिक के ऊपर वीडियो आएगी, तो आज उस वादे की तकमील के लिए और वीडियो को हम बाद में स्टॉप किया है। ये वीडियो हम पहले रिकॉर्ड करवा कर आपके सामने ला रहे हैं। तो ये वीडियो है बुनियादी तौर के ऊपर जादू के ज़रिए औरतों की माहवारी जो होती है, जिसको अरब के अंदर हैज़ का लफ्ज़ और कुरान के अंदर भी इसी के अल्फाज से मौसूम किया गया है कि ये बीमारी जो होती है, इसको या तो बहुत ज़्यादा तेज़ कर दिया जाता है या सिरे से बांध दिया जाता है। आज का हमारा जो टॉपिक है वो ये है कि इस जादू के ज़रिए जो खून को बिल्कुल बंद करवा दिया जाता है, तो इसका इलाज कैसे करें। अच्छा, यहाँ एक बात मैं और भी ज़िक्र करता चलूँ कि अगर औरत की बीमारी जो है या माहवारी जो है ये जादू के अलावा वैसे रुकी हुई है, ये अमल तब भी आपको फ़ायदा देगा। यानी तभी तौर पे आपको बीमारी लगी है, तभी तौर के ऊपर वैसे कोई किसी ने जादू कुछ कराया नहीं है, तब भी ये अमल आपको फ़ायदा देगा। इंशाअल्लाह ये बीमारी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन जादू अगर किसी ने कराया है, किसी जादूगर ने, कि इसका खून रोक दिया जाए, ज़ाहिर है जब खून रोक दिया जाता है तो इससे मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां जन्म लेना शुरू हो जाती हैं। यहाँ एक बात ये भी जिक्र करता चलूँ कि जिस औरत की माहवारी तभी तौर पर बंद कर दी जाती है, उसको भी बाज़ दफ़ा पुतले, इंसान और अजीब अजीब चीज़ें नज़र आती हैं, जिसको बाज़ जहल आमिल वो उनकी पिटाइयाँ कर रहे होते हैं, उनके ऊपर जिन्नात हाजिर करने के लिए कोशिश कर रहे होते हैं। वो समझ रहे होते हैं कि इस औरत के ऊपर जिन्नात हैं। ये बात गलत है, ये जिन्नात नहीं होते, ये तभी बीमारी भी होती है। लेकिन जादू और तभी बीमारी में फ़र्क के लिए आप हमारी वीडियो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद होगा, कि जिसके ज़रिए आप ख़ुद को चेक कर सकते हैं आया ये तभी तौर पे है या जादू की वजह से है। उसके अंदर हमने तफसील से जादू चेक करने का तरीका बता दिया है। तो खैर, ये जादू इसका वजूद मौजूद है, ये हकीकत है, इससे मुंह नहीं फेरा जा सकता कि हम अपने आप को मुवाहिद डिक्लेयर करते हुए ये समझ लें कि ये जादू नहीं होता। इस तरह के काले जादू होते हैं, ये शैतान सिफत लोग ये शैतानी ताकतों के ज़रिए जादू करते रहते हैं। अच्छा, उनका तरीका वारदात क्या होता है? उनका तरीका वारदात ये होता है कि वो ज़ैचा एक बनाकर उसके अंदर एक रहम, जिसको तसव्वुर किया जाता है कि ये रहम है, और उसके अंदर एक मखसूस कोडिंग के ज़रिए जिसमें अल्फाज यानी बंद करने वाले अल्फाज जो हैं उनकी कोडिंग करके उनको वहाँ उन रहम के ऊपर लिखा जाता है। ये इनसे क्या कुछ की तवक्को नहीं की जा सकती, ये ऐसा काम करते हैं। फिर ये ऐसा काम कर लेने के बाद उन तावीज़ को एक डबिया के अंदर बंद करवा देते हैं और उस डबिया को बंद करके ज़मीन के अंदर ही दफन कर देते हैं। इससे होता ये है कि फिर ये जादू जो है औरत के ऊपर हमला आवर हो जाता है, फिर उस औरत की माहवारी रुक जाती है, उसका खून आना बंद हो जाता है। तो फिर होता इसका नुकसान ये होता है कि जब ये खून बंद हो जाता है, क्योंकि फितरती चीज़ है, तो फिर इससे उसको और बीमारियां जन्म लेना शुरू हो जाती हैं।
پھر وہ ایک دوائی کرتے ہیں، ایک ڈاکٹر سے ٹریٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں تو دوسرا مسئلہ بن جاتا ہے، دوسرے کا علاج کر تیسرا، بنیادی طور پر یہ چیز ہوتی ہے جس کا علاج نہیں ہو پا رہا ہوتا۔ اچھا، اس بیماری کی علامات کیا ہیں؟ اس جادو کی علامات میں آپ کے سامنے کچھ ذکر کر دیتا ہوں۔ اس کی علامات یہ ہیں کہ جب یہ جادو شروع ہوتا ہے تو انسان کو، عورت کو جو ہے یہ سر میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس کے بعد پریشان خیالی اس کی یہ شروع ہو جاتی ہے، وہ پریشان رہنا شروع ہو جاتی ہے، وہ چاہ کر بھی خوش ہونا چاہے تو خوشی تھوڑی دیر کے لیے ہوتی ہے، پھر اس کے اندر سراسیمگی اور اس کا دل افسردہ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس کی پنڈلیوں کے اندر درد شروع ہو جاتا ہے گھٹنوں کے نیچے، اور اس طرح کمر کے اندر بھی درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، بعض دفعہ زیر ناف درد بھی بہت شدت سے ہو جاتا ہے۔ یہ علامات ہیں۔ تو ان علامات، اس جادو کا علاج آپ کیسے کریں گے؟ اچھا، اس جادو والے کو خواب کیسے آتے ہیں؟ جس عورت کو اوپر یہ جادو کیا جاتا ہے اس کے خواب یہ آتے ہیں کہ وہ خواب کے اندر جانور کا دیکھنا، ناپاک جانوروں کا دیکھنا اور گندگی کا دیکھنا، یہ اس کے خواب کے اندر عموماً طور پہ آتا ہے۔ درندے والی چیزیں، موذی جانور، سانپ وغیرہ، یہ چیزیں بھی دیکھ لیتے ہیں۔ تو اب اس کے چلتے ہیں علاج کی طرف۔ علاج اس کا یہ ہے کہ اگر وہ خود عورت سورۃ مزمل کو 21 مرتبہ صبح اور 21 مرتبہ شام پڑھے تو یہ عام جادو نہیں ہے، طبی طور پہ یعنی ویسے بند ہے، تو اس کو 21 مرتبہ صبح شام پڑھے، اس سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ حیض کھل جائے گا، یہ خون جاری ہو جائے گا۔ اگر یہ خون بندش کی وجہ سے بند ہے تو پھر اس کا علاج یہ ہے، قرآن مجید کی یہ آیات ہیں، میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر وفجرنا الارض عیونا ویقولون متی هذا الوعد ان کنتم صادقین وإذا البحار سجرت فانفجرت منه 12 عینا يرسل السماء عليكم مدرارا حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور۔ ان آیات کو کوئی بھی آدمی، کوئی بھی عورت دم کر کے، جو متاثرہ عورت ہے اس کے اوپر 101 مرتبہ دم کریں، 101 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے پلائیں۔ جو دم شدہ پانی ہے، اچھا، اس کے ساتھ ساتھ پلانے کے ساتھ ساتھ یہی آیات اگر آپ کاغذ کے اوپر لکھ دیتے ہیں، اس دم شدہ پانی کے اندر ڈال دیتے ہیں اور اس کے اندر آب زمزم ڈال دیتے ہیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو 7 دن کیا 7 گھنٹے کے اندر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ چیز مسئلہ حل ہو جائے گا۔ لیکن یہ مسئلہ حل ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ آپ کا علاج ہو چکا ہے۔ جی ہاں، یہ آپ کا علاج نہیں ہے۔ آپ کو علاج کے لیے یہی عمل روزانہ کی بنیاد پر کرنا ہوگا۔ اچھا، اگر وہ خود دم کرتی ہے عورت جس کے اوپر یہ مسئلہ ہے تو کسی طرح بھی دم کر سکتی ہے، اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی اور مرد دم کرنا چاہے گا تو اس کو چاہیے کہ ایک لکڑی لے لے، اور لکڑی یعنی اس کا محرم ہے، اس کا گھر والا ہے، بھائی ہے، جو بھی ہے، تو اس کے لکڑی جو ہے اس کے ناف والی جگہ کے اوپر رکھ لے۔ ظاہر ہے اس کا شوہر یہ عمل بطریق اولا سر انجام دے سکتا ہے، یا اگر کوئی اور عورت کرنا چاہتی ہے تو بھی یہ کر سکتی ہے کہ لکڑی پکڑ کر لکڑی جو ہے اس کے ناف کے اوپر رکھ لے، اور یہی ان آیات جو میں نے بتائی ہیں، ان آیات کا ورد جاری رکھے، تو اس ورد کے دوران ہی انشاءاللہ ثم انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو صفائی ہوتی جائے گی، رحم صاف ہو جائے گا، اور یہ جادو کے اثرات بد ختم ہو جائیں گے، جسم صاف پاک ہونا شروع ہو جائے گا۔ 7 دن جب پورے ہو جائیں گے تو یہ 7 دن کا ایک کورس ہے، 7 دن جب پورے ہو جائیں آپ کے جادو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن اگر پھر بھی آپ کا دل مطمئن نہیں ہے تو اگلے 7 دن کا بھی ایک کورس مکمل کر لیں، یعنی 14 دن انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو اس کے اندر کوئی جادو کا ایک جراثیم بھی باقی نہیں رہے گا۔ اس کی نورانی طاقت، روحانی طاقت آپ کے اندر ایسی سما جائے گی کہ آپ کے اندر ایک قوت مدافعت پیدا ہو جائے گی جو جادو کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھے گی۔ اینڈ نیکسٹ ٹائم کوئی بھی تعویذ، کوئی بھی جادو اتنا جلدی آپ کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگا، اور انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو آپ کا جسم صاف پاک رہے گا۔ لیکن آخر میں یہ بات میں ضرور ذکر کروں گا کہ قرآن، نماز سے اگر آپ ہٹ جائیں گے،
اللہ तबारक व तआला से आपका ताल्लुक़ टूट जाएगा तो फिर ज़ाहिर है ये चीज़ें आपके ऊपर हमलावर होती रहेंगी। आप अपने अल्लाह से ताल्लुक़ को मज़बूत से मज़बूत रखें, नमाज और कुरान की पाबंदी करें, तिलावत की पाबंदी करें, नमाज अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ सरबसुजूद हुआ करें, तो इंशाअल्लाह ये शैतानी चीज़ें, ये शैतानी ताकतें, ये शैतानी साजिशें आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेंगी। आप इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह एक ताकत, रूहानी ताकत हासिल कर लेंगे, इनके मुकाबले में आपकी कुव्वत मजबूत हो जाएगी। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आने वाली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।